Assalamu alaikum, dear students. It's class 12th, subject political science, and our today's topic is ethnic conflict and democracy in Sri Lanka. तो जैसा कि हमें मालूम है कि श्रीलंका हमारे चंद हमसाया ममालिकों में से एक है। तो जो हमारे दूसरे हमसाया मुल्क है जैसा कि चाइना है या पाकिस्तान है, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल और इसी तरह से चाइना भी, ये श्रीलंका भी हमारा हमसाया मुल्क है। तो श्रीलंका जैसा कि हमें मालूम है 1948 में अपनी आज़ादी हासिल की और इस आज़ादी को के हासिल करने के साथ साथ श्रीलंका में डेमोक्रेसी की जड़ें मजबूत हो गई। लेकिन एक प्रॉब्लम थी जो श्रीलंका ने फेस की, that was serious strife based on ethnicity, even leading to successional moments. यानी इथनिसिटी पे वहाँ पे प्रॉब्लम हो गई। तो इथनिसिटी क्या है? इथनिसिटी एक विद इन द ग्रुप, एक ग्रुप में अलग अलग, चाहे वो रिलीजियस के हिसाब से या इलाकाई हिसाब से या कोई दूसरे कोई ऐसा फैक्टर है जिस हिसाब से ग्रुपों में अलग अलग ग्रुप पाए जाते हैं। यानी कि एक ही स्टेज में या एक ही एरिया में मुख्तलिफ ग्रुप पाए जाते हैं। हालांकि उसकी बेस क्या होगी वो तो दूसरी बात है, लेकिन एक ऐसा ग्रुप जो कि किसी खास चीज़ से दूसरे ग्रुप से अलग है, जैसे कि पहाड़ी लोग है या कोई और, या मिसाल के तौर पर बंगाली है, वहाँ पे ऐसी चीज़ें पाई जाती हैं, या कोई और भी है। यानी कि विद इन द ग्रुप्स कोई ऐसा चीज़ जो कि डिफ्रेंशिएट करता है दूसरे लोगों से, तो इसको इथनिसिटी कहते हैं। तो श्रीलंका में यही एक प्रॉब्लम थी जो कि उन्होंने फेस की। तो इंडिपेंडेंस के बाद ही श्रीलंका की जो पॉलिटिकल रिजीम थी, जो पॉलिटिकल वहाँ पे दौर था, वहाँ पे उसका गलबा था सिनालीज का। सिनालीज कम्युनिटी, एक कम्युनिटी थी, एक कौम था जिसको हम सिनालीज कहते थे। तो ये दिस कम्युनिटी वाज होस्टाइल टू तामिल्स हु हैड इंटीग्रेटेड टू श्रीलंका। यानी कि ये कम्युनिटी जो थी उनको तामिल के साथ एक तरह से, जिसको हम कहते थे, एक तरह से एक रेस थी उनके बीच। तो सिनालीज जो था, वो कम्युनिटी जो थी, उनको पॉलिटिकल राइट्स जो थे उनको वो देने के लिए डिनाई किया जा रहा था, या सिविल या सोशल या इकोनॉमिक राइट्स जो थी उनकी, उनको क्योंकि तमिल लोग जो थे वो यही बिलीव कर रहे थे कि श्रीलंका उनका है। तमिल लोग जो थे वो उनको ये यकीन था कि श्रीलंका उनका है, और इसलिए वो जो सिनालीज ग्रुप था, जो सिनालीज कम्युनिटी थी, उनको वो जो हुकूक मिलनी चाहिए थे उनको नहीं दे रहे थे। तो इस लिहाज से जो ये उनको ये इख्तियारात या उनको ये हुकूक देने से इनकार किया जा रहा था, वहाँ पे इस हिसाब से फिर एक मिलिटेंट नेशनलिज्म जिसको हम कहते हैं, एक मोमेंट हो गई, एक जिसको एक मोमेंट वहाँ पे कहा जा रहा था जिसमें मिलिटेंट्स भी शामिल थे। तो जिसको कि आज भी हम जानते थे, ये जो मिलिट्री ग्रुप था जिसको हम कहते थे लिबरेशन टाइगर्स ऑफ तमिल, LTTE, यानी लिबरेशन तमिल टाइगर्स भी हम बोलते थे, या लिबरेशन टाइगर्स ऑफ तमिल इलम जिसको हम बोलते थे। वो पूरी तरह से फाइट कर रहे थे इस चीज़ को हटाने के लिए, और कभी कभार उन्होंने एरियल अटैक्स भी की, जैसे कि 2007 में वो उनकी डिमांड जो थी वो एक सेपरेट तामिल इलम का वो जिक्र कर रहे थे, या तामिल कंट्री की। उनका ये मानना था कि हम सेपरेट करेंगे इसको, नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट्स ऑफ श्रीलंका की जो पार्ट्स थे
کچھ پارٹس جن کو ہم نارتھ ایسٹرن پارٹس کہتے ہیں ان کو ہمیں وہ سپریٹ علیحدہ ہی دے دیجیے. چونکہ جو تاملز تھے دیز پیپل آر آف انڈین آرجن، یہ ہندوستان کے بنیادی رہنے والے ہیں. تو ہندوستان گورنمنٹ جو تھی ان کا بھی پریشر تھا کہ ان تاملز کو ہیلپ کیا جائے، مطلب وہ ہیلپ کر رہے تھے ان کو باتوں کے ذریعے یا ادر پلیٹ فارمز کے ذریعے. اور 1987 میں ایک ایکارڈ سائن ہوا ہندوستان اور سری لنکا کے درمیان کہ ہندوستان نے ایک جس کو ہم کہتے ہیں پیس کیپنگ فورس، PKF پیس کیپنگ فورس یا IPKF اس کا مطلب ہے انڈین پیس کیپنگ فورس، جس کو سری لنکا بھیجا گیا تاکہ وہاں کی جو حالت تھی وہ سدھر سکے، ٹو امپروو ریلیشنز بٹوین تاملز اینڈ سری لنکا. لیکن یہ جو تھی یہ پیس کیپنگ فورس that ended fighting Tamils, سری لنکا regarded it. سری لنکا نے اس کو یہ تصور کیا یہ ہماری اندرونی معاملے میں ایک طرح سے دخل اندازی ہے، اور اس طرح سے ان کو وڈرا کرنا پڑا 1989. آج بھی وہاں پہ کرائسس ہو رہی ہے اور ایفورٹس آر آن، آج بھی یہی کوشش ہے. مختلف جو ریپریزنٹیشنز ہیں جیسے کہ مختلف کنٹری بھی اس کو ایفورٹس لگا رہے ہیں، جیسے کہ ناروے ہے، سویڈن ہے، کہ دو جو پارٹیز ہیں ان کو ایک طرح سے ان کا کمپرومائز ہو جائے. سو بائی دا اینڈ آف 2008 یا 2009 کی شروعات سری لنکا نے LTTE کے خلاف ایک بہت ہی بڑا آپریشن شروع کیا اور اس کو ڈسبینڈ کیا گیا، اور کلنگ آف LTTE چیف اس نے اس تنظیم کو پوری طرح سے کمزور بھی کر دیا. لیکن ان سب چیزوں کے بیچ میں آج بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ باقی ملکوں کے اگینسٹ جیسے کہ بنگلہ دیش ہے، پاکستان ہے، کہ ان ملکوں کے اگینسٹ یہاں پہ سری لنکا میں ایک سٹیبل ڈیموکریٹک سسٹم ہے، اور وہاں پہ GDP بھی جو ہے یا باقی جو اکنامک کنڈیشن ہے وہ بھی قدرے بہتر ہے. So this was all about ethnic conflict and democracy in Sri Lanka. Thank you. See you again.